भारत जो अपने आप को विश्व गुरु कहता था, उनका अपना अखबार कहता है कि वो विश्व विक्टम बनने के जो सफर है उसमें बड़ी तेजी से आगे जा रहा है। एक ऐसी धाक बिठाई है पाकिस्तान ने दुश्मन पे कि अब दुनिया जो है वो भी उसको इग्नोर नहीं कर पा रही है। इंडियन मीडिया आपको बेबस नजर आता है, मोदी सरकार बेबस नजर आती है, आपको इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है वो बेबस नजर आती है, सबके हवास बाख्ता है। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अपना वतन टीवी। आई एम सादिया अफसाल। साल 2025 चंद रोज का मेहमान रह गया है और साल के इख्तिताम पे हम देखते हैं कि मुख्तलिफ ममालिक इस साल के अंदर क्या खोया क्या पाया उस पर अपनी तज्जियाती रिपोर्ट्स जो हैं वो इशू कर रहे हैं, मुख्तलिफ अखबारात इस पे लिख रहे हैं। देखें, असल चीज़ जो असल पैमाना है ना कि आपकी कारकर्दगी किसी भी साल की कैसी रही, उसके दो तरीके कि एक तो आप अपनी असेसमेंट खुद करें, क्या गलतियां हुई, क्या कमियां थी, क्या कोताहियां थी, और दूसरा पैमाना उसका ये है कि दुनिया आपके बारे में क्या कह रही है। साल 2025 एक ऐसा साल गुजरा है कि जिसके हवाले से यहाँ तक कहा जा रहा है कि क़याम पाकिस्तान से लेकर 1947 से लेकर अब तक पाकिस्तान ने शायद ही किसी एक ऐसे साल में इतनी ज़्यादा सफारती कामयाबियां हासिल की हों जो 2025 के अंदर मिली हैं पाकिस्तान को। आज इस वीडियो में मैं आपको कुछ स्टोरीज सामने रखूंगी और कुछ बताएंगे इस हवाले से कि इस वक्त दुनिया पाकिस्तान के बारे में क्या कह रही है। जो दूसरा पहलू है असेसमेंट का कि दुनिया क्या कहती है, इसी को आज हम तरजीह देते हैं। साल 2025 हमने बताया आपको कि पाकिस्तान के लिए बिलाशुबा बहुत ही करिश्माती साल के तौर पे साबित हुआ है। पाकिस्तान को अगर आप दिफाई मैदान में देखें तो ऑब्वियसली मई की एक ऐसी जंग थी कि जिसने पाकिस्तान के लिए इंडिया के लिए और पूरे रीजन के लिए एक जो हमेशा से ट्रेडिशनल जुमले कहे जाते थे उनसे हटा के दुनिया को ये बताया कि अपने से बड़ी ताकत को पाकिस्तान ने किस तरीके से मई की जंग के अंदर हराया है। पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क जो कि बैक वक्त में तीन बड़ी आलमी ताकतों के साथ, चाइना, रूस, अमेरिका के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात रखे हुए है। फिर सऊदी अरब और ईरान के साथ भी बैक वक्त पाकिस्तान के बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। दो मैगजीन्स की पहले बात करते हैं, फॉरेन पॉलिसी और डिप्लोमेट। फॉरेन पॉलिसी ने कुछ रोज पहले अपनी एक तज्जियाती रिपोर्ट छापी और उसका टाइटल था द विनर्स एंड लूजर्स ऑफ ट्रम्प्स न्यू फॉरेन पॉलिसी। अब इसमें पाकिस्तान को बहुत ही ज्यादा अहमियत और उसकी जो हैसियत है वो बहुत ज्यादा बढ़ाई गई है। फॉरेन पॉलिसी क्योंकि ऑब्वियसली अमेरिका से छपता है, तो जो ट्रम्प की पॉलिसी है उसको उन्होंने अमेरिकी लेंस से ही इसके अंदर देखा है, उसका तज्जिया किया है। फिर अपनी रिपोर्ट में ये बताया है कि प्रेसिडेंट ट्रम्प ने, जिस तरीके से आपको याद होगा कि अपना पहला जो उनका कांग्रेस से खिताब था उसमें पाकिस्तान की तारीफ की थी किस चीज़ पे कि अफगानिस्तान में जो अटैक हुआ था, अमरीकी अफवाज पे जो हमला हुआ था जिसको एबी गेट हमला कहा जाता है, उसका जो मास्टरमाइंड था उसको पकड़वाने में पाकिस्तान ने बहुत बड़ा किरदार अदा किया। और ये एक ऐसा इंसिडेंट था इस रिपोर्ट के मुताबिक कि जिसने पाकिस्तान की क़यादत को ये मौका दिया कि वो अमरीकी सदर के मज़ीद करीब हो सकें। फिर ये भी बताया गया कि इसमें जो दूसरा पहलू था वो ये था कि इंडिया से क्योंकि अमेरिका की बहुत ज़्यादा तलखियाँ बढ़ चुकी थी तो वो भी एक पाकिस्तान के लिए अपॉर्चुनिटी के तौर पे सामने आया। अगर आप देखें तो एक तरफ ऑब्वियसली टैरिफ का मामला है, क्योंकि वो रूस से इंडिया की जो तेल की खरीदारी है वो जारी है। फिर ट्रेड डील जो है वो नहीं हो सकी इन दोनों ममालिक के दरमियान। और तीसरी चीज़ ये कि पाकिस्तान और भारत की जंग बंदी का क्रेडिट जो है वो भारत ने अमेरिका को नहीं दिया या उसके लिए वो तैयार नज़र नहीं आया। अब ये जो तीनों मामलात के ऊपर तलखियाँ थी ये पाकिस्तान की फेवर में गई हैं और यही वजह है कि पाकिस्तानी लीडरशिप की वो हमेशा तारीफ करते दिखाई देते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हों या फिर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, उनको जिस तरीके से वाइट हाउस बुलाया गया, उनसे मुलाकातें हुई और खुलेआम उनकी तारीफ भी हुई। अब वो तारीफ वाला जो एस्पेक्ट है ना उस पर ज़रा बाद में बात करते हैं। पहले दूसरा मैगजीन क्या कहता है पाकिस्तान के बारे में, वो डिप्लोमेट है और वो ये कहता है कि जी 2025 द ईयर पाकिस्तान स्टेप्ड बैक इनटू द स्पॉटलाइट, ये टाइटल था उनकी रिपोर्ट का। और इसमें 2025 को उन्होंने एक ऐसा साल करार दिया है जिसने पाकिस्तान को दिफाई, सिक्योरिटी और खारजा पॉलिसी के तनाजुर में बहुत ही अहमियत जो है वो बख्श दी है। अब डिप्लोमेट अपनी रिपोर्ट में कहता है कि इंडिया के साथ ये जो मुख्तसर जंग थी उसके बाद 2025 में पाकिस्तान एक बहुत बड़ा
کھلاڑی جو ہے وہ عالمی سطح پر بن کے ابھرا ہے، ایک ایسے وقت میں جب پوری دنیا پاکستان کے معاشی عدم استحکام کی، سیاسی عدم استحکام کی بات کر رہی تھی، تو بھارت جو اپنی دفاعی صلاحیتیں بڑھائے چلا جا رہا تھا اور اس زوم میں مبتلا تھا کہ وہ بڑا ملک ہے، بڑی عسکری طاقت والا ملک ہے، پاکستان نے اس کو اس جنگ میں ہرا کے پاکستان نے ثابت کیا کہ خطے کی سب سے بڑی ایئر فورس جو ہے وہ پاکستان کی ایئر فورس ہے۔ پاکستان کے اپنے اندرونی مسائل تھے، بٹ اس کے باوجود اس جنگ کے اندر کامیابی حاصل کر کے پاکستان نے دنیا کو اپنی جو اصل پہچان ہے اس سے واقف کروایا ہے۔ پھر اگین اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو سعودی عرب کے ساتھ اس جنگ کے بعد پاکستان کا معاہدہ ہوا ہے، جو دفاعی معاہدہ ہوا ہے، وہ اس چیز کی تائید ہے کہ دنیا واقعی پاکستان کی حیثیت تسلیم کر رہی ہے۔ چائنا، کیونکہ چائنا کے جہاز، چائنا کے میسلز، چائنا کا جو ایکوپمنٹ ہے ڈیفنس کا، وہ اس جنگ میں پاکستان نے یوز کیا تھا۔ اس کے بعد دنیا جو ہے وہ چائنا کی اس دفاعی ٹیکنالوجی کو بھی بہت زیادہ سیریس لینے لگی۔ چینی ہتھیاروں کی مدد سے پاکستان کا انڈیا کو اس جنگ میں ہرانا جو ہے وہ ایک اور چیز کا بھی سبب بنا، اور وہ یہ تھا کہ سی پیک کا جو دوسرا فیز ہے اس میں بہت زیادہ تیزی آ چکی ہے، مزید سیریس یا سنجیدگی کا مظاہرہ دنیا کی طرف سے کیا جا رہا ہے چینی ہتھیاروں کو لے کر۔ اب ایسا نہیں ہے کہ صرف ڈپلومیٹ ہو یا پھر فورن پالیسی میگزین ہو یہ پاکستان کے بارے میں لکھ رہے ہوں یا یہ اس کا تذکرہ کر رہے ہوں۔ ابھی ریسنٹلی ہندوستان کا ہی اخبار ہے دی ہندو، انہوں نے بڑا اس پہ تجزیہ کیا ہے کہ کس طریقے سے بھارت کی پالیسیز ایسی رہی ہیں کہ جنہوں نے 2025 میں پاکستان کو عالمی سطح پر ایک بہت منفرد مقام دلا دیا ہے، جبکہ بھارت کا جو ڈاؤن فال ہے وہ جاری ہے۔ سیکیورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے اگر آپ دیکھیں، دفاعی اعتبار سے دیکھیں، اگر آپ اس کو خارجہ پالیسی کے اعتبار سے دیکھیں تو ان کو نظر یہی آ رہا ہے کہ ہر معاملے میں ہمیں شکست ہوئی ہے، جبکہ پاکستان کی قیادت نے بہت اچھے طریقے سے، بڑے زبردست طریقے سے اپنا مقدمہ عالمی فورمز پہ رکھا ہے اور دنیا اس کو تسلیم بھی کر رہی ہے۔ سعودی عرب کے ساتھ دفاعی معاہدے کا اس میں ذکر کیا گیا۔ بھارت جو اپنے آپ کو وشوا گرو کہتا تھا، یہ اخبار کہتا ہے، ان کا اپنا اخبار کہتا ہے کہ وہ وشوا وکٹم بننے کے جو سفر ہے اس میں بڑی تیزی سے آگے جا رہا ہے۔ تو یہ تمام تر چیزیں ہیں۔ اب سال 2025 میں اگین جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ تعریفیں بہت ہوئی ہیں پاکستانی قیادت کی، اور سب سے بڑا ایک تو تعریف کا جو سبب ہے وہ مئی 2025 پاکستان اور بھارت کی جنگ میں ایک ایسی دھاک بٹھائی ہے پاکستان نے دشمن پہ کہ اب دنیا جو ہے وہ بھی اس کو اگنور نہیں کر پا رہی ہے۔ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جس طریقے سے چیف آف ڈیفنس فورسز اور آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی تعریف کی، کبھی وہ ان کو مائی فیوریٹ فیلڈ مارشل کہتے ہیں، کبھی ان کو وہ دی گریٹ فائٹر کہتے ہیں۔ اب عالمی میڈیا تو اس پہ لکھ ہی رہا ہے، ظاہر ہے کوئی بھی اس کو اگنور نہیں کر سکتا۔ اب ایسے میں آج آپ کو بتاتے ہیں کہ انڈین میڈیا اور جو انڈین اپوزیشن ہے خاص طور سے، وہ کیسے اس کی بات کر رہے ہیں۔ انڈیا کی اپوزیشن پارٹی ہے نیشنل کانگریس، اس کے سیکریٹری جنرل ہیں جے رام رمیش، انہوں نے باقاعدہ اپنی حکومت کو چارج شیٹ کیا ہے، اور جو اس وقت مودی سرکار کی کوتاہیاں ہیں اس پہ وہ برس پڑے ہیں ان پہ، اور ان کا مدعا کیا تھا کہ جی فیلڈ مارشل عاصم منیر کی اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کی قربتیں جو ہیں بہت زیادہ بڑھ رہی ہیں۔ اچھا، مزے کی بات یہ ہے کہ شاید ہمارے میڈیا نے بھی اتنی تفصیل اور اتنی باریک بینی سے اس کا مظاہرہ نہ کیا ہو، یا اس کو دیکھا نہ ہو، یا اس پہ کوئی تجزیہ نہ کیا ہو جتنا جے رام رمیش نے کیا ہے۔ اب انہوں نے باقاعدہ آپ کو تاریخوں کے ساتھ، ٹائم لائن کے ساتھ، ڈیٹس کے ساتھ بتایا ہے کہ کب کب کیا کیا ہوا، اور وہ جو کہا ہے میں آپ کے سامنے رکھتی ہوں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ جی امریکی صدر نے 18 جون کو وائٹ ہاؤس میں پاکستانی فیلڈ مارشل عاصم منیر کو ایک غیر معمولی ظہرانے پہ بلایا، لنچ پہ بلایا، جو کہ اپنی نوعیت کا پہلا موقع تھا، ایسا پہلا انسیڈنٹ تھا۔ اس سے پہلے کبھی ملٹری چیف کو اس طریقے سے امریکی صدر نے مدعو نہیں کیا۔ پھر اچھا انہی کی جو دوسری ملاقات ہوئی تھی اس کا انہوں نے ذکر کیا، اور وہاں پہ بھی ٹائم آپ کو بتایا، ڈیٹ آپ کو بتائی کہ 1 اکتوبر کو دونوں کی دوسری ملاقات ہوئی، جس میں پاکستانی فیلڈ مارشل نے ان کو ریئر ارتھ منرلز کا تحفہ پیش کیا۔ اچھا آگے چلتے ہیں، پھر وہ کہتے ہیں کہ جی اس ملاقات کے چند دن کے بعد امریکی صدر ٹرمپ جو ہیں وہ مصر میں موجود تھے۔ ظاہر ہے وہ جو غزہ پیس پروسیس چل رہا تھا، عالمی سربراہان کی موجودگی میں انہوں نے کہا کہ جی پھر سے فیلڈ مارشل کی انہوں نے تعریف کر دی، ان کو پھر اپنا فیورٹ فیلڈ مارشل قرار دے دیا۔ اب یہ بھی بقول ان کے انڈین جو لیڈرشپ ہے اس کے لیے سرپرائز سے کم نہیں تھا۔ اچھا اس سے آگے چلیے،
29 अक्टूबर वो कहते हैं कि जी एक बार फिर प्रेसिडेंट ट्रंप ने आसिम मुनीर का जिक्र किया और फील्ड मार्शल को इस बार क्या कह दिया, ग्रेट फाइटर. सो माय फेवरेट फील्ड मार्शल के बाद ग्रेट फाइटर जो है वो बिल्कुल ही इंडिया के लिए काबिल बर्दाश्त नहीं रहा. बात यहीं पे भी नहीं रुकती, अब आगे देखिए. 22 दिसंबर को एक बार फिर प्रेसिडेंट ट्रंप ने पाकिस्तानी फील्ड मार्शल की तारीफ करते हुए उन्हें हाईली रिस्पेक्टेड जनरल डिक्लेयर कर दिया. अब ये रिसर्च हमारी नहीं है जो मैं आपको टाइमलाइन बता रही हूँ, ये उन्होंने की हुई है. भारत की ऑपोजिशन पार्टी नेशनल कांग्रेस के सेक्रेटरी जनरल जयराम रमेश जो हैं वो ये बात कर रहे हैं. अब इतना इस पे ज़ाहिर गुस्सा है मोदी सरकार के ऊपर कि क्या हाल किया है, मुद्दतें लगा के हमने जो मेहनत की थी भारत और अमेरिका के ताल्लुकात सही करने के लिए, वो थोड़े से अरसे के अंदर पाकिस्तान ने ख़त्म कर दिया, उस पर पानी फेर दिया है. और वो कहते हैं कि जी हमारी जो इस वक्त की सरकार है ना बिल्कुल बेबस हो चुकी है. इंडियन मीडिया आपको बेबस नजर आता है, मोदी सरकार बेबस नजर आती है आपको, इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है वो बेबस नजर आती है, सबके हवास बाख्ता हैं इसी चीज़ पे कि जी पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात कैसे बढ़ गए हैं. यही इनके लिए सबसे ज़्यादा बड़ा हेडेक जो है वो साबित हो रहा है. तो बढ़ ऐसे गए हैं कि पाकिस्तान ने दुनिया के सामने ये साबित किया है कि अगर हमें दोबारा मैली आंख से देखोगे तो हम फिर ईंट का जवाब पत्थर से देंगे. पाकिस्तान ने साबित किया है कि अपने से बड़े दिफाई ताकत को किस तरीके से आपने हराना है, शिकस्त देना है. जब बात आपकी सलामती की हो, आपकी बका की हो, तो पाकिस्तान साल 2025 में दुनिया को ये बावर कराने में कामयाब हुआ है कि हम अपने दिफा की मुकम्मल सलाहियत और अहलियत रखते हैं. पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद. You are watching अपना वतन.